रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल औलाद पर। पाकिस्तान के मालिकों, पाकिस्तान के वारिसों, पाकिस्तान का रोशन मुस्तकबल, पाकिस्तान की सलामती के जामन, पाकिस्तान के नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान साहब इतनी जल्दी इलेक्शन क्यों चाहते हैं? पंजाब असम्बली का इलेक्शन आम इंतखाबात से पहले क्यों चाहते हैं? क्या इमरान खान साहब को अपनी मकबूलियत है, जो आर्जी मकबूलियत है, वो अवामी हलकों में कम या ख़त्म होने का खदशा है? मैं आपको बताता चलूँ कि मकबूलियत, जो पॉपुलैरिटी होती है ना, वो दो तरह की होती है, वो दो चीज़ों की होती है। एक पॉपुलैरिटी मकबूलियत होती है पॉलिसी की, जो पॉलिटिकल लीडर्स की पॉलिसी होती है, या पॉलिटिकल जमात, सियासी जमातों की पॉलिसी होती है, जो अवाम को डिलीवर करने की होती है। एक वो होती है। दूसरी होती है शख्सियत की मकबूलियत। ये जो इमरान खान साहब की जो एक सियासी जमात की जो मकबूलियत है ना, वो 0/0 है। उस इसलिए इनको खौफ लगा हुआ है कि हम जल्द से जल्द इलेक्शन करवा लें, क्योंकि हमारी पार्टी की जो पॉलिसी है वो पिछले 10 सालों में केपीके में मकबूल नहीं हो सकी, और 3.5 सालों में पंजाब और फेडरल में भी जो है वो मकबूल नहीं हो सकी। तो जो मकबूलियत परमानेंट होती है ना, वो पॉलिसी की होती है, और जो शख्सियत की होती है ना, वो आर्जी तौर पर होती है। और वो शख्सियत के कहे गए अल्फाज और ज़ुबान जो है ना, अल्फाज का सहारा लेकर, जैसे हम कोई बिजनेस में डील्स करते हैं, वो सिर्फ ज़ुबान की बुनियाद पर, कम्युनिकेशन की बुनियाद पर, जो कम्युनिकेशन स्किल्स होती हैं, ठीक है, उनकी बुनियाद पर, इंटरपर्सनल स्किल्स होती है, उनकी बुनियाद पर हम करोड़ों अरबों खरबों की भी डील कर जाते होते हैं। और इसको सफारतकारी भी कहते हैं, डिप्लोमेसी भी कहते हैं, जो कि डिप्लोमेसी के जरिए बड़े से बड़े काम निकलवा लेते हैं हम अपने मुल्कों के, सिक्योरिटी के, इकोनॉमी के, ट्रेड के, कल्चर के, हर तरह के। तो ये चीज़ है कि माजरत ज़रा बाहर आवाज़ आपको आ रही थी। तो ये बात है कि इमरान खान साहब ये तमाम सियासी जमातें, चाहे वो 13 सियासी जमातों के तहत जितना भी करप्ट है, जितना भी गद्दार है, जितने भी चोर डाकू हैं, लेकिन वो एक सिस्टम का हिस्सा तो है ना। पीपल्स पार्टी और नून लीग इस मुआशरे का हिस्सा है, जमात का एक हकीकत है जिसको जुटलाया नहीं जा सकता। तो जब पीटीआई नहीं थी, तो ये पीपल्स पार्टी और नून लीग ही थी जिसने मुशर्रफ के खिलाफ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया था। चाहे मरोसी सियासत थी, चाहे डाकू थे, अगर ये दोनों ना होती तो पाकिस्तान में जमहूरियत का कब होती, कहाँ होती। लेकिन अब क्योंकि इनका अल्टरनेटिव्स सियासी जमातें बहुत ज़्यादा आ गई हैं, शऊर आ गया है, सोशल मीडिया का ज़माना है, नई नस्ल जवान हो गई है, इनकी जो पुरानी पॉलिसियाँ थी, जो करप्शन थी, वो मंजर आम पर आ चुकी है। तो अब पीटीआई को चाहिए कि ये फितना और फसाद, इमरान खान साहब फितना और फसाद ना फैलाएं, सिर्फ अपने मफादात के लिए कि मेरी मकबूलियत कम हो जाएगी। मकबूलियत, एक बात आपको बताऊं मैं, जो मकबूलियत होती है ना, वो मरने के 50 साल बाद भी ख़त्म नहीं होती, जो असल मकबूलियत होती है। और ये जो इमरान खान साहब ने अपने 2-3 बयानियों की वजह से, उनका सहारा लेकर, जुमलों का सहारा लेकर, अल्फाजों का, उन्होंने अपनी मकबूलियत और शोशेबाजी जो है ये अवाम में फैलाई हैं, वो यही साबित करती हैं कि यार 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। अल्फाजों की, तकरीरों की मकबूलियत इतनी ही होती है। इसके बरक्स अगर आपकी पॉलिसी की मकबूलियत होती ना, अगर आप इंडस्ट्रियलाइजेशन करते पूरे मुल्क के, दूर अफ्तादा जो है हमारे बैकवर्ड जो हमारे इजला हैं, जनूबी पंजाब के दूसरे लाहौर, कराची के अलावा, तो बलूचिस्तान और सिंध, अंदरूनी सिंध में और जनूबी पंजाब में, तो ये चीज़ें गिलगित बल्तिस्तान में और कश्मीर में जो पहाड़ी एरियाज़ हैं, तो उधर अगर आप इकोनॉमी के लिए कुछ करते तो आपकी मकबूलियत इतनी ज़्यादा होनी थी कि तहरीक अदम इतमाद आने की ज़रूरत नहीं थी होनी। तहरीक अदम इतमाद आई ही उसी वक्त थी जब आपकी मकबूलियत अदारों ने रिपोर्ट की कि 0/0 हो गई है। तो ये तो जनरल बाजवा का आपको शुक्रगुजार होना चाहिए। और अपोजिशन जब
अपोजिशन जमातों का शुक्रगुजार होना चाहिए कि अदम तमाद आपके जरिए आप निकले और आपने अमरीकी कार्ड खेलकर आप फिर अवाम में मकबूल हो गए आर्जी तौर पर। तो ये मकबूलियत कोई मकबूलियत नहीं है, ये फ्रॉड और जाली और फ्रॉड है। ये एक बिल्कुल एक जाली मंसूबा है इमरान खान का। इमरान खान साहब कोई अवाम में मकबूल नहीं है। इमरान खान साहब ने ऐसा कौन सा काम किया है जो रहती दुनिया तक पाकिस्तानी कौम के काम आएगा? क्या काम क्या किया है? मैं सारे लोगों से आपसे एक सवाल पूछता हूँ, इमरान खान साहब किस वजह से मकबूल हैं? क्या उन्होंने एब्सोल्युटली नॉट कहा था? जो एब्सोल्युटली नॉट कहा था वो तो हमसे अड्डे मांगे ही नहीं थे अमेरिका ने। अगर अमेरिका ने अड्डे मांगे भी होते तो ये जो है वो इमरान खान साहब ने अपनी बयान से बदल गए हैं कि अब वो अमेरिका में लॉबिंग कर रहे हैं। ज़ल्मे खलीलजाद उनके हक में बयानात दे रहे हैं, वो पाँव पकड़ रहे हैं, लेट भी गए हैं। इमरान खान साहब अमरीकियों के सामने नीचे लेट गए अपने पावर हासिल करने के लिए, इक़्तिदार हासिल करने के लिए। क्या ये होता है लीडर? लीडर तो वो होता है जो एक नजरिए की खातर 80-80 साल जेल काटते हैं, भूख और प्यास बर्दाश्त करते हैं, एक चादर में जो है ना अपनी जिंदगी बसर कर लेते हैं, ठीक है। और उनको कोई गाड़ियों की मौत की फिक्र या डर नहीं होता। माजरत ये ज़रा बाहर आवाज़ आ रही है तो क्योंकि हम मिडिल क्लास लोग ही हैं तो हम ऐसी ही सोसाइटीज़ में रहते हैं। तो ये बात है कि इमरान खान साहब आपको शर्म करनी चाहिए। हम सारी सियासी जमातों का एहतराम करते हैं। ये जो इलेक्शन है, जमहूरी सरकार पार्टी नहीं चाहती कि पंजाब के इलेक्शन पहले हों। हम यही चाहते हैं, तमाम अदारों से हमारी दरख्वास्त है, सुप्रीम कोर्ट से भी और रियासती अदारों से भी, कि जो सारे जनरल इलेक्शन है पूरे पाकिस्तान में एक ही दिन करवाए जाएं, ताकि तमाम सियासी जमातों को बराबर खेलने का मौका दिया जाए बशमूल जमहूरी सरकार पार्टी के। और ये जो इमरान खान साहब को डर लगा हुआ है ना, एक तो अपने ये केसेस हैं जो इनके जो नहली के केस चल रहे हैं, तोशा खाना के, टहरियान के, तरह तरह के फॉरेन फंडिंग के, फिर दहशत गर्दी के 150 केसेस हैं। इसके अलावा इनके अपने रहनुमाओं के खिलाफ करप्शन चार्जेस बहुत ज़्यादा है। नैब में केसेस उस्मान बजदार के चल रहे हैं। खरबोल पैक की जो करप्शन है, पिंकी पेरनी की है, वो गोगी फरा खान की है। तो वो सारा का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं कि पंजाब गवर्नमेंट मिल जाए, सारों को केसेस ख़त्म हो जाए। और जब पंजाब गवर्नमेंट मिल जाएगी तो फिर कौमी असम्बली का इलेक्शन और जनरल इलेक्शन जीतना आसान हो जाएगा। सारी बात है, पंजाब ही सब कुछ है। जिसने वो पंजाब में इलेक्शन जीत लिया उसने वफाक में इलेक्शन जीत लिया। तो ये एक आर्जी मकबूलियत है जो कि वक्तन फ़वक्तन उनकी कम हो रही है। मेरे ख्याल से कुछ 40 से 50% मकबूलियत कम होगी जो आर्जी थी, बाकी 60 से 50% रह गई है, जो कि अगले भी 3-4 महीनों में वो ख़त्म होकर 30-40% तक रह जाएगी ज़्यादा से ज़्यादा। तो अवाम बड़ी बाशऊर है। जो आपने एक हवा फैलाया हुआ था इमरान खान साहब ने नौजवानों में, इमरान खान साहब ये हैं, इमरान खान साहब वो हैं, वो तकरीरें घसी पीटी, डेली तकरीरें, और अवाम में रहने के लिए इमरान खान साहब ईद में कोई फंक्शन कर लेते हैं, ये खिताब कर लिया, ये क्या कर रहे हैं? ये सिर्फ अवाम में टच रहने के लिए वो वही घसी पीटी बातें करते हैं, लूट के खा गए। ये जनरल बाजवा ने अब उन्होंने एक नया बयान दिया है कि मैंने जो असम्बलियाँ हैं वो जनरल बाजवा के कहने पर तोड़ी हैं। यार ये कितना बड़ा, उनको जब लगा ना मैंने 1 साल के अमेरिका कार्ड खेला है, फिर जनरल बाजवा कार्ड खेला है, फिर असम्बलियाँ, फिर जब उनको पता चला मेरी मकबूलियत कम हो रही है, ये बयान क्यों दिया गया है, उन्हें पता चल गया था, उनको रिपोर्ट्स दी गई है कि इमरान खान साहब की मकबूलियत कम हो रही है, कि उन्होंने असम्बलियाँ क्यों तोड़ी हैं, अवामी मैंडेट की उन्होंने तौहीन क्यों की है, अपनी अना की खातर उन्होंने पूरे निज़ाम को उन्होंने मलिया मीट क्यों किया है। तो अपने जो है वो उन्होंने इंतशार और फितना और बदअमनी और सियासी अदम इस्तेहकाम इमरान खान साहब ने क्यों फैलाया है? बर्दाश्त कर जाते। जिस मुल्क ने और जिस निज़ाम ने इनको KPK में 2 दफ़ा सूबाई हुकूमत दी और पंजाब में हुकूमत दी, फिर फेडरेशन में हुकूमत दी, तो थोड़ा सा बर्दाश्त भी कर जाते ना। जहाँ पे फिर अगर दूध के साथ रोटी मिलती रहे सारा साल, तो अगर कोई 1 हफ्ता 2 हफ्ते मिर्चों के साथ रोटी मिले तो वो फिर बर्दाश्त और सब्र करके वो खानी चाहिए। ये नहीं कि मीठा हप हप और कड़वा थू थू।
تو عمران خان صاحب اتنی بد اصل انسان ہے, بد نسلی انسان ہے, نمک حرام ہے. جس پاکستان کا نمک انہوں نے کھایا ہے, جس پاکستان نے انہوں نے اتنی عزت دولت شہرت دی ہے, اسی پاکستان کے خلاف یہ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں اور ریاستی اداروں کے خلاف زہر اگل رہے ہیں. اور ان کے ٹاؤٹ جو ہیں بیرون پاکستان بیٹھے ہوئے, وہ بھی پاکستان کے خلاف سازش کر رہے ہیں, اور عمران خان صاحب بھی سازش کر رہے ہیں. تو یہ ایک سازشی عنصر ہے عمران خان صاحب. یہ فتنہ اور فساد ہے. ان کو تمیز نہیں ہے ذرا بھی بولنے کی, نہ کسی سے ڈیل کرنے کی, ڈپلومیسی میں ذرا بھی نہیں ہے. اگر یہ اتنے ہی بہادر ہوتے یا امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ہوتے تو آج یہ نیچے لیٹ رہے ہیں. میں تمام نوجوانوں سے سوال پوچھتا ہوں, میں کچھ ایسی پوائنٹ سکورنگ نہیں کر رہا, میں صرف اور صرف حقائق پر ہی بات کرتا ہوں. تو یہ اتنے احسان فراموش ہیں, تو اپنی خود غرضی کے لیے یہ پھر پنجاب گورنمنٹ پہلے لینا چاہتے ہیں, 14 مئی کو الیکشن کروانا چاہتے ہیں. اور اوپر سے میں نے پہلے بھی گزارش کر چکا ہوں کہ جو سپریم کورٹ ہے, یعنی جوڈیشری ہے, پارلیمنٹ ہے اور انتظامیہ, تینوں آئین کے سامنے کھلی بدماشی کر رہی ہیں. نہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب آئین کے مطابق چل رہے ہیں, نہ پارلیمان جو ہے آئین کے مطابق چل رہے ہیں. انہوں نے جو بل پاس کیا ہے سپریم کورٹ پروسیجر ایکٹ جو کیا ہے, وہ صرف ایک قانون ہے. آئین میں ترمیم چاہیے ہوتی ہے. سپریم کورٹ ایک آئینی ادارہ ہے, 2/3 میجورٹی سے آئین میں ترمیم کریں, پھر جو ہے نا سپریم چیف جسٹس آف پاکستان کے جو ہے وہ آپ اختیارات ہیں وہ ضم کریں گے, کم کریں گے. تو یہ بھی آئین کے خلاف ورزی چل رہی ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہیں کہ یہ 90 دنوں میں الیکشن ہو رہے ہیں, KPK میں 90 دنوں میں کیوں نہیں ہو رہے, اور پنجاب میں 90 دنوں کیا, یہ اوپر 4-5 مہینے ہو گئے ہیں. تو یہ آپ الیکشن 90 دنوں میں نہیں ہو پا رہے. صرف اور صرف ظاہری بات ہے اپنی پسند کا ایک بینچ ہے, PDM بھی ٹھیک کہتی ہے. تو چاہے وہ جس طرح بھی ہے, یہ اس طرح یہ ناانصافی ہے, یہ انصاف کا قتل کرنے کے مترادف ہے. اور میں یہی پاکستان کے جو ذمہ داران ہے اور اسٹیبلشمنٹ ہے اور آئینی ادارے ہیں, چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ یہ فتنے اور فساد میں نہ آئیں. آپ سائڈ پہ, آپ کے اپنے ججز جو ہیں سارے خلاف ہیں. تو یہ سیاسی معاملہ ہے, سیاستدانوں کو حل کرنے دیں. پہلے فوجی افسر آتے تھے, آرمی چیف مداخلت کرتے تھے سیاستدانوں کے تنازع میں. اب جو ہے وہ جو ہے نا جوڈیشل جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ مداخلت کر رہی ہے. تو کب تک آپ ان کو جو ہے نا وہ مداخلت کر کے ان کا قبلہ سیدھا کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے؟ ایک تناظر کے حساب سے چیف جسٹس پاکستان ٹھیک کر رہے ہیں, لیکن یہ کوئی دیر پا یا مستقل جو حل نہیں ہے. ہمیں عارضی حل سلوشن کی بجائے ہمیں یہ کاکڑ فارمولا, وہ بھی ایک عارضی حل تھا نا. بعد میں کیا سیاستدانوں نے اپنے تنازع خود نپٹانا ختم کر دیے تھے؟ بالکل بھی نہیں. تو فوج اور عدلیہ کو اکیلے چاہیے کہ سیاستدانوں کو اکیلے چھوڑ دیں. کتنی لڑائی کریں گے, کتنا نقصان کریں گے, کرنے دیں ان کو. چیف جسٹس صاحب آپ پیچھے ہٹ جائیں, جو بھی ہوتا ہے ان کو لڑنے دیں. اپوزیشن اور حکومت, PDM کو, نون لیگ اور PTI کو آپس میں لڑنے دیں, خون خرابہ کرنے دیں. کتنا کریں گے, کتنا لڑیں گے؟ یورپ اگر 2 جنگ عظیم لڑ گیا ہے, کروڑوں جانے انہوں نے گوا کے سیکھا ہے یورپ نے کہ ہم نے بارڈر بھی ایک دوسرے کے نہیں بنانا, وہ صرف ایک لکیر کھینچنی ہے, یورپی یونین بنانی ہے, نیٹو فورس بنانی ہے. تو کیا نون لیگ اور PTI یعنی اپوزیشن جماعتیں اکیلے لڑ کے خون خرابہ کر کے نقصانات کر کے یہ اینڈ میں سیکھیں گی نہیں؟ جب تک ایکسٹرنل فورس جو ہے وہ کوئی مداخلت نہیں کرتی, چاہے جوڈیشری ہو, چاہے اسٹیبلشمنٹ ہو, چاہے کوئی بیرونی ملکی ایمبیسی ہو, نہیں کرے گی. یہ سیاستدان خود سیکھیں گے. جو کہتے ہیں نا چھوٹے بچے کو چلنا سکھائیں گے, وہ گرے گا, وہ گرتا ہے, وہ ایک قدم گرتا ہے پھر اگلے قدم اٹھ جاتا ہے, گر کے وہ پھر چلنا سیکھ لیتا ہے. یہ گر رہے ہیں, ارتقاء کے عمل سے پاکستان گزر رہا ہے, آپ گزرنے دیں. چیف جسٹس صاحب میں ہاتھ چھوڑتا ہوں آپ کے سامنے, آپ سیاستدانوں میں پارلیمان میں مداخلت مت کریں, اور آرمی چیف سے بھی کہتا ہوں آپ مداخلت مت کریں. آپ سیاستدانوں کے ایک ایسا پودا ہے کہ اس کو خود اس کی گروتھ ہونے دیں. یہ پودا ہے کہ اس کا ایک بنیاد ہے, اس کی نیچرل گروتھ ہونے دیں, نشوونما ہونے دیں, جو کہ بڑا ہو کر ایک مضبوط درخت خود ہی بن جائے گا. وہ خود طے کرے گا اس نے کتنی ٹہنی اور کتنی شاخیں اس نے بنانی ہے. تو یہ مداخلت مت کریں آپ سیاستدانوں کے عمل میں, چاہے سیاستدان جیسے بھی ہیں. تو ہاں جی, ایک بات ہے چیف جسٹس صاحب, اگر آپ نے مداخلت کرنی ہی ہے نا, میں ثاقب نثار صاحب کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں,
جواد خواجہ کو بھی، آصف سعید کھوسا کو بھی میں پیغام دینا چاہتا ہوں، افتخار محمد چودھری صاحب کو بھی میں پیغام دینا چاہتا ہوں، یعنی کہ ان کے کرداروں کو میں جواب دینا چاہتا ہوں کہ جو کہ انتظامیہ میں اور پارلیمان میں مداخلت کرتی ہے، ان کو مفلوج کر دیتی ہے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کو اگر اتنی ہی پرواہ ہے نا گڈ گورننس اور بیڈ گورننس کی، تو آئیں آپ اصلاحات ریفارمز لائیں، پارلیمان کے ساتھ بیٹھ کر وزیر اعظم اور چیف جسٹس اکٹھے بیٹھیں اور طے کریں ہم نے عدلیہ میں اصلاحات لانی ہے، نئی قانون سازی کرنی ہے، اور ہم نے انتظامیہ، پولیس، آرمی، جتنے بھی ادارے ہیں، واپڈا، ہر طرح میں ہم نے اصلاحات لانی اور نئی نیو لیجسلیشن کرنی ہے۔ آپ آئیں، یہ پرماننٹ اور دائمی حل ہے نا، یہ کوئی ذاتی پسند اور ناپسند کی تو بات رہے گی نہیں۔ اگر آپ واقعی ہی مخلص ہیں تو آپ آئیں، آپ ایجنڈا لائیں، ڈرافٹنگ لائیں لیجسلیشن کی، اداروں کو ٹھیک کریں۔ آپ جو کرپشن پر جو سزا ہے وہ صرف 7 ایئرز کی ہے، اس کو بڑھا کر آپ کریں 60-70 سال کی، اور آپ اس میں جرمانہ جائیداد کرکی کے بھی کریں۔ آپ ایجوکیشن میں، پولیس میں ریفارمز لائیں، جو ہمارے صحت میں ریفارمز لائیں، اکٹھے بیٹھو تو صحیح، کچہری میں جو ماتحت عدلیہ ہے، جو سپریم کورٹ ہے، اس میں آپ جو ہے وہ کیسز جو ہے وہ دادے پردادا جو ہے نا مر جاتے ہیں، بچے اگلی 5 نسلیں ہوتی ہیں وہ کیسز چل رہے ہوتے ہیں، اور جو اکیوزڈ ہوتے ہیں، ملزم ہوتے ہیں، وہ جیلوں میں مر جاتے ہیں، لیکن وہ بعد میں ان کو رہائی ملتی ہے۔ یہ شرمناک کردار ہے عدلیہ کا۔ چیف جسٹس عمر بندیال صاحب، آپ کو یہ اگر واقعی آپ مخلص ہیں نا، پاکستان کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، تو عمران خان صاحب کو آپ فتح دلوا کر پنجاب میں وزیر اعلیٰ بنا کر عمران خان صاحب کو، آپ پاکستان کا کوئی بھلا نہیں کر رہے، نہ ہی بھلا ہو سکتا ہے۔ بھلا صرف اور صرف ریفارمز کے ذریعے ہی ہو سکتا ہے، پولیٹیکل پروسیس اور کانسٹیٹیوشنل پروسیس کے تحت ہی ہو سکتا ہے۔ ہمیں یہ عوام کو یہ سبق نہ پڑھائیں، پچھلے 76 سالوں سے ہم آپ کا سبق پڑھ کے ہم گمراہ ہو چکے ہیں۔ اب آپ ہمارا سبق پڑھیں، جو ہم کہتے ہیں عوام کا سر چشمہ، اللہ کے بعد جو طاقت کا سر چشمہ عوام ہے، ہماری رائے کا احترام کریں، ہماری رائے کا انتظامیہ بھی احترام کرے، پارلیمان بھی کرے، اور عدلیہ بھی کرے، اور اسٹیبلشمنٹ بھی کرے، اور بیرونی طاقتیں بھی کریں۔ مجھے اجازت دے، اللہ نگہبان۔